साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को उनकी आंख के मजीद इलाज के लिए गुज़िश्ता रात तकरीबन 12:15 पर हस्पताल लाया गया और उनका मुआयना तकरीबन 1.5 घंटा जारी रहा। पिम्स इंतजामिया के मुताबिक उन्हें इंट्राविट्रियल एंटी-IVEGF इंजेक्शन की दूसरी डोज दे दी गई है। पिम्स अस्पताल से जारी होने वाली प्रेस रिलीज के मुताबिक तिब्बी अमल से कबल माहिरीन के बोर्ड ने उनका तफसीली मुआयना किया, जिसमें कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट की जानिब से एको कार्डियोग्राफ और ECG की गई, जिनके नताइज नॉर्मल आए, जबकि कंसल्टेंट फिजिशियन ने भी उन्हें तिब्बी तौर पर मुस्तहकम करार दिया। डॉक्टर्स ने बाकायदा रजामंदी हासिल की। इमरान खान की रजामंदी हासिल करने के बाद ऑपरेशन थिएटर में मेयारी मॉनिटरिंग, एहतियाती तदाबीर और साथ ही बकौल प्रेस रिलीज आफ्टर ऑब्टेनिंग इन्फॉर्म्ड कंसेंट, यानी कि इमरान खान की मर्जी के साथ ही प्रोटोकॉल के तहत कंसल्टेंट ऑफ ऑप्थेमोलॉजिस्ट एंड कंसल्टेंट ऑफ विट्रियो-रेटिनल सर्जन की निगरानी में माइक्रोस्कोपी की रहनुमाई से इंट्राविट्रियल एंटी-IVEGF इंजेक्शन की दूसरी डोज उनको दे दी गई। यह अमल डे केयर सर्जरी के तौर पर सरंजाम दिया गया, गो के रात के अंधेरे में हुआ। नाज़रीन, पिम्स अस्पताल की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक क़याम के दौरान इमरान खान प्रोसीजर से पहले, दौरान अमल और बाद तमाम तर मराहिल में स्टेबल रहे। तिब्बी अमल के बाद इमरान खान को मजीद निगरानी के लिए डॉक्टरों की ज़ेरे निगरानी रखा गया, जबकि उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दिया जा रहा है। बादज़ां उन्हें निगहदाश्त की हदायत, फॉलो अप मशवरे और मुत्तलका दस्तावेजात के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। जबकि अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एक बार फिर अलीमा खानम ने इतलात दी हैं कि बुशरा बीबी की भाभी की उनसे मुलाकात हुई है और उन्होंने बताया है कि इमरान खान कह रहे हैं कि मुझे आंख से नजर अभी भी नहीं आ रहा और मुझे फौरी मेरे जाती मुआलजीन तक रसाई दी जाए। एक मुतालबा किया, एक तो उन्होंने बताया कि इमरान खान कह रहे थे मुझे अभी नज़र नहीं आ रहा। अब हमें से ज़्यादा डिटेल नहीं पता है कि सिर्फ इस सिवाय इसके कि उनको नज़र नहीं आ रहा। और दूसरा उन्होंने कहा कि मेरे डॉक्टर को मेरे तक एक्सेस दी जाए। इमरान खान को दूसरी बार पिम्स अस्पताल लाया गया है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को अस्पताल लाने और तिब्बी मुआयने से मुतल्लिक़ तमाम मामले से फैमिली को एक बार फिर बेखबर रखा गया है। अस्पताल की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के बाद अलीमा खानम का शदीद रद्द अमल सामने आया और उन्होंने एक्स पर लिखा कि खबरों से हमें पता चला कि इमरान खान को आधी रात को दोबारा पिम्स ले जाया गया। जब कानून इस बात का तकाजा करता है कि किसी कैदी पर कोई तिब्बी अमल कराने से पहले खानदान को इतला दी जाए, तो खानदान को क्यों नहीं बताया गया? हमें सरकारी तिब्बी सहूलियात की तशखीस या जांच की रिपोर्टों पर भरोसा नहीं है। फिल्म से पहले ही इतलात आ रही हैं कि डॉक्टरों को इमरान खान के बारे में कोई भी मालूमात लीक होने पर संगीन नताइज की धमकियां दी जा रही हैं। हमारा खानदान इनकी रिपोर्ट्स को मुस्तरद करता है। हम अपनी दरख्वास्त पर कायम हैं कि शिफा इंटरनेशनल में इमरान खान के ज़ाती डॉक्टरों की निगरानी में और उनके अहले खाना की मौजूदगी में माहिरीन के जरिए इमरान खान का मुआयना और इलाज कराया जाए। इमरान खान की आंख में पैदा होने वाले मुबैना हालत के लिए पिम्स सरकारी अस्पताल हरगिज़ मौजूद नहीं है। यह हुकूमत जो कुछ कर रही है ये मुजरिमाना है और इमरान खान के खिलाफ जो भी खिलाफ वर्जी और जुर्म कर रहे हैं उनका एहतसाब होगा। जबकि इमरान खान के दरीना जाती मुआलजीन डॉक्टर आसिम यूसुफ ने एक बार फिर मुतनब्बे किया है कि पिम्स अस्पताल में खान साहब को लाया गया था, लेकिन वहां तो CRVO स्पेशलिस्ट या इस बीमारी का इलाज ही दस्तयाब नहीं। इस्लामाबाद के जिस अस्पताल में खान साहब को लेके जाया गया उसमें इस तरह के इस नौयत के डॉक्टर नहीं हैं। इस बीमारी के पीछे अक्सर कोई और बीमारी होती है जिसकी वजह से ये मैनिफेस्ट होती है या ये शुरू होती है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हो सकती है, शुगर अगर ज़्यादा हो, डायबिटीज़ हो, कोलेस्ट्रॉल अगर ज़्यादा हो खून में, कुछ और ऑटो इम्यून कंडीशंस होती हैं और कभी कभी हाइपरकोआगुलेबल स्टेट्स होती हैं, जिसका मतलब है कि खून में जो जमने की कुव्वत होती है वो ज़्यादा हो जाती है और गलत जगह पे गलत वक्त पे शरियानों के अंदर ही खून जमना शुरू हो जाता है। 15 जनवरी को डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान ने तशवीश जाहिर की थी। दाएं आंख में शदीद बिनाई के नुकसान के इलाज के अलावा इमरान खान को आंख की बीमारी से मुंसलिक मुमकिना सेहत के मसाइल के जामे और मरबूत इलाज की जरूरत है। ये इलाज सिर्फ शिफा इंटरनेशनल जैसे अस्पताल में मुमकिन है। हुकूमत की जानिब से यह तजवीज़ रद्द कर दी गई थी। ताहम एक बार फिर तहरीक इंसाफ ने साबिक वज़ीर आज़म के ज़ाती मुआलिज और ख़ानदान को रसाई देने का मुतालबा दोहराते हुए कहा है कि महज 2 लाइनों पर मुश्तमिल सरसरी तरीक़ाकार की तहरीर किसी सूरत भी जामे और आज़ादाना तौर पर तस्दीक शुदा तिब्बी रिपोर्ट का मुतबादिल नहीं हो सकती। उनके तिब्बी इलाज के हवाले से मुसलसल इबहाम और राजदारी अवामी बेचैनी में इजाफे और इस अमल की शफाफियत पर एतमाद को मजीद ठेस पहुंचाने का बायस बन रही है।
خان صاحب لاسٹ نائٹ اس کو ہاسپٹل میں لایا گیا، نہ فیملی کو پتا تھا نہ ہمیں بتایا گیا تھا، البتہ پروسیس پورا ہونے کے بعد مجھے بتایا گیا کہ پروسیس ہو گیا اور وہ چلے گئے۔ میں چیف جسٹس صاحب سے درخواست کروں گا کہ آئین اور قانون کے مطابق ہمارے کیسز لگائیں، خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں بحال کرائیں، خان صاحب کے علاج کا وہ طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے جو فیملی نے مطالبہ کیا ہے، جو پارٹی نے مطالبہ کیا ہے۔ ہم عمران خان صاحب کی صحت پر سیاست نہیں کرنا چاہ رہے، چپکے سے ان کو دوسری دفعہ اسپتال لے کر آ رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے ان کی آنکھ کا مسئلہ سیریس ہے۔ پیمز ہاسپٹل میں ریٹنا کا اسپیشلسٹ ہے ہی نہیں۔ صحافی نے آج بیرسٹر گوہر سے سوال کیا کہ پوری دنیا کو معلوم تھا خان صاحب پیمز میں ہیں اور آپ صرف 10 منٹ کی دوری پر رہتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ پیمز کیوں نہیں پہنچے؟ بیرسٹر گوہر کا جواب کچھ یوں تھا۔ ہاسپٹل میں ابھی منتقل ہونے کو مجھے نہیں بتایا گیا تھا، جب ختم ہوا تو مجھے بتایا۔ گوہر صاحب تقریباً 1 گھنٹہ خان صاحب کو وہاں پہ رکھا تھا، جی 1:21 پہ خان صاحب وہاں سے گئے تھے، پوری دنیا کو پتا تھا سوشل میڈیا کے تھرو، تو آپ کو کیوں نہیں علم ہوا اس چیز کا؟ آپ کو تو زیادہ علم ہونا چاہیے، آپ 10 منٹ دور تھے F7 رہتے۔ سر میں کہہ رہا ہوں کہ علم الگ چیز ہے، تو حکومت نے پہلے کہا تھا 25 تاریخ ہوگی، وہ حکومت کی طرف سے اطلاع کا کہہ رہے سر۔ اہم سوال یہ ہے کہ عمران خان کو ان کے ذاتی معالج اور ترجیحی طبی دیکھ بھال تک رسائی سے کیوں انکار کیا جا رہا ہے؟ What is the logic behind this؟ کیوں ان کے خاندان کی طبی فیصلوں میں مداخلت بہت ریسٹرکٹڈ ہے، محدود ہے، نہ ہونے کے برابر ہے؟ اور آج جب پریس ریلیز میں آفٹر obtaining informed consent کا ذکر کیا گیا ہے تو اس کی گارنٹی کیا ہے ایک ایسی صورتحال میں جب عمران خان کو نہ اپنے ڈاکٹرز، نہ اپنے خاندان، نہ ہی اپنے لائرز تک رسائی ہے کہ ان کی کنسنٹ واقعی لی گئی تھی؟ These are all pertinent questions which the government is refusing or unable to answer۔ یہ امر تشویشناک اس لیے بھی ہے کہ میاں محمد نواز شریف کوٹ لکھپت جیل سے سروسز ہسپتال داخل ہوئے تو ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان ان کے ساتھ تھے۔ ماضی میں نواز شریف کو بطور قیدی طبی بنیادوں پر ضمانت دی گئی، بیرون ملک سفر کی اجازت دی گئی، خصوصی علاج کے لیے ایمبولینس میں لنڈن لے جایا گیا جہاں وہ 4 سال رہے، جس میں ان کے ذاتی معالج بھی ساتھ تھے۔ عدالتوں نے نواز شریف کو پاکستان چھوڑنے اور علاج کے لیے بیرون ملک رہنے کی بھی اجازت دی، سفری پابندیاں ہٹانے اور میڈیکل رپورٹس کی بنیاد پر توسیع کی اجازت بھی دی گئی۔ میاں صاحب لنڈن کے بیسٹ آف دا بیسٹ ہاسپٹلز میں زیر علاج رہے، جبکہ آصف علی زرداری کو بھی طبی بنیادوں پر ضمانت دی گئی اور کراچی کے نجی ہسپتال کے 4تھے فلور پر VIP سویٹ نمبر 2 زرداری صاحب کے لیے مختص کیا گیا اور سینئر ڈاکٹرز پر مشتمل میڈیکل بورڈ نے ان کا طبی معائنہ کیا۔ زرداری صاحب کو جون 2019 میں منی لانڈرنگ کیس میں حراست میں لینے کے بعد راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں رکھا گیا تھا۔ فقط 3.5 ماہ بعد ان کی طبیعت خراب ہونے پر پمز ہسپتال اسلام آباد منتقل کیا گیا جہاں 1.5 ماہ تک ان کا علاج جاری رہا۔ آصف علی زرداری صاحب جیل میں تھے تو علاج کے لیے اپنے قریبی دوست ڈاکٹر عاصم کے ضیاء الدین ہسپتال ہی گئے۔ ایسی کون سی وجوہات ہیں کہ جن کے سبب عمران خان کے علاج کے لیے ان کے ذاتی ڈاکٹرز کو پینل میں شامل نہیں کیا جا رہا؟ دوسری جانب آج ملاقات کا دن تھا، حزب معمول علیمہ خانم کو ملنے کی اجازت نہیں ملی جبکہ بشرا بی بی کے ان کے خاندان سے ملاقات کرائی گئی ہے۔ تاہم نورین نیازی جو عمران خان سے ملاقات کے لیے داگل ناکے پر موجود تھیں، اڈیالہ جیل کے قریب زیر تعمیر نالے میں گر کر زخمی ہو گئیں۔ نورین نیازی نماز کے لیے قریبی عمارت میں جانے کے لیے نالا پھلانگ کر پار کرنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ انہوں نے دوسری بہن کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی، نالا پار کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہیں اور نالے میں گر گئیں۔ نورین نیازی کو فوری طور پر زیر تعمیر نالے سے نکالا گیا۔ She seems to be injured. These are the reports as of right now. تاہم عظما خانم کی جانب سے اڈیالہ جیل کے سابق سپرنٹینڈنٹ عبدالغفور انجم کے خلاف عمران خان کی آنکھ متاثر کرنے اور ملاقاتیں بند کر کے قید تنہائی میں رکھ کر ذہنی اذیت دینے کے مبینہ ذمہ داران کے خلاف FIR درج کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست میں لکھا گیا ہے کہ گزشتہ 2 سال سے مسٹر خان براہ راست مسٹر عبدالغفور انجم سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی تحویل، کنٹرول اور نگرانی میں رہے۔ اپنے سرکاری منصب کے تحت مسٹر انجم جیل مینیول اور متعلقہ قوانین کے مطابق ہر قیدی کی حفاظت، صحت، طبی سہولیات اور مجموعی فلاح و بہبود کو یقینی بنانے کے پابند تھے، بالخصوص ایک 73 سالہ قیدی کے حوالے سے۔ نومبر 2025 سے انہیں عملاً قید تنہائی میں رکھا گیا اور عدالتی احکامات کے باوجود انہیں بیرونی دنیا تک بامعنی رسائی سے محروم رکھا گیا کہ جس میں اہل خانہ، وکلاء اور معالجین سے باقاعدہ ملاقات بھی شامل ہے۔ گزشتہ چند ماہ کے دوران مسٹر خان کی طویل اور بلا جواز تنہائی بظاہر دانستہ طور پر اس لیے اختیار کی گئی تاکہ ان کی طبی
हालत में तेजी से बिगड़ती हुई सूरत हाल को अहले खाना, कानूनी नुमाइंदगान और अवाम से मख्फी रखा जा सके। उनकी उम्र रसीदगी और बारहा शिकायत के बावजूद उनके तिब्बी मसाइल को जानबूझकर नजरअंदाज किया गया। तन्हाई कैद के दौरान ना कोई माहिर और ना कोई स्पेशलिस्ट, अमराज चशम के स्पेशलिस्ट और मुशावरत ऐसे किसी से नहीं कराई गई और दरख्वास्त में मजीद कहा गया है ना ही मुनासिब तशखीसी इक़दामात किए गए। इसके बरक्स तकरीबन 3 माह तक उन्हें सिर्फ आंखों के कतरे दिए जाते रहे कि जो एक संगीन और बतदरीज बिगड़ती हुई आंखों की बीमारी के मुकाबले में नाकाफी इलाज था। गैर इंसानी सलूक दानिस्ता तौर पर मिस्टर अब्दुल गफूर अंजुम की जानिब से किया गया ताकि मिस्टर खान की बिनाई को नुकसान पहुंचाया जा सके और उनके अज़ा को मुतासिर किया जा सके। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दूसरी तरफ आज इमरान खान का एक्स अकाउंट बंद करने की दरख्वास्त पर फ्री कैन से हतमी दलाइल तलब कर लिए हैं। इमरान खान के वकील अली बुखारी ने अदालत से दरख्वास्त की कि हमारी इमरान खान से मुलाकात तो होने दीजिए, हम फिर जवाब जमा करा देंगे। अदालत ने अली बुखारी से इस्तफसार किया कि आप सलमान अकरम राजा से पूछ लीजिए, आप जवाब जमा कराएंगे। अदालत के सवाल पर वकील अली बुखारी ने एक बार फिर इसरार किया कि अदालत ने ही इमरान खान से जेल में मुलाकात की हदायत दी थी, पहले मुलाकात तो हो जाए। इस पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने सख्त अहकाम देते हुए कहा कि आप या तहरीक इंसाफ जवाब फाइनल करना चाहते हैं या नहीं, देख लीजिएगा। बादशाह अदालत ने केस की समाअत मई के पहले हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। जस्टिस अरबाब ताहिर ने 4 नवंबर को ये ऑर्डर किया था। क्योंकि इमरान खान के खिलाफ एक्स अकाउंट बंद करने का केस है, इसलिए उनके साथ उनके वकील की इस केस से मुतल्लिक मुलाकात जरूरी है, लेकिन ये मुलाकात नहीं कराई गई। इस पर सलमान अकरम राजा ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर की और ये दरख्वास्त अभी तक जेर इल्तवा है। अदालत ने आज तक जेल हुक्काम से मुलाकात ना कराने का जवाब नहीं मांगा। आज की समाअत में वकील अली बुखारी अदालत को बहरहाल ये याद दहानी कराते रहे, लेकिन जज साहब ने इस तरफ तवज्जो देने की बजाय हतमी दलाइल तलब कर लिए हैं।